अस्सलाम वालेकुम मोमिनीन, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल बाबुल वाइज जी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें। शुक्रिया। एक मैं नहीं आख सकता कि इस मौजू पे किसी और ने लिखा ना, मैं पहली बार वाह वाह 6000 तो ज्यादा हूं तक मैं कसायद लिख चुके हैं बड़े सामने है। मैं 32 गोल्ड मेडल हासिल किए शायरी, लेकिन इस मौजू में लिखण का बहुत वलीद बेहया के दरबार बेशुमार वलीद हुसैन मौला आया, या इन जाके के शक्ल हुसैन वलीद के दरबार हर जमाने का मोहम्मद आया। तवज्जो, हुसैन आए क्यों बुलाए? इरादा है यजीद का खत आया, बैयत कबूल कर। हुसैन का मुस्तफा चेहरा मुर्तजा हो गया। तवज्जो, हुसैन ने मुस्तफा खां जलाले मुर्तजा दिना लबरेज हुई है। वाह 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 वाह। एक लफ्ज तारीख है, हुसैन फरमाया मुझ जैसे उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। दरबार हुसैन जरा खिताब किया है, हुसैन की जी वेखे कि हुसैन गल के लिए आदमी, हुसैन फरमाया हकीकते वाला हुसैन गल के लिए आदे मैं हकीकते वाला मेरा भाई।
ڈپریشن بیٹھ کے اتنے بیٹھنا عبادت عبادت کیتی ہے کھول کے درجہ نہیں ودھا سکیا پھر اصل نوکر کیوں ہے فرمایا عام بندہ نہیں میں صادق امام 16,000 مرتبہ قرآن پڑھا جتنا میرے امام دے پڑھے دا اجر اتنا عام بندے دے ایک وار یا علی یا کھندا اجر بن رہا ہے حسین فرمایا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا حسین دا مصطفیٰ چہرہ جلال مرتضیٰ دے نال سرخ ہویا تے حسین دا چڑیا دے اس کی ہے بازار کی ساری سلطنت ہے بہت بڑی حکومت ہے فوجان میرا مشورہ ہے اتھوں تک پہنچے نا میرا مشورہ ہے حسین دا مصطفیٰ جلال مرتضیٰ اٹھے ہیں اس کی زبان تے تالا لگے تو حسین گل گڑیا دے سلامت رہو حسین فرمایا شو
جرت نال Yeah.